वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात, रूह रमज़ान में एक बार फिर खुश आमदीद। तशरीफ़ फरमा है मुफ्ती मोहम्मद नजीब साहब, मोहम्मद हसन सहतु साहब, सुपरिटेंडेंट जेल खाना जात, क़ारी कुरान मोहम्मद अकबर मालकी साहब और सना ख़्वान रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहतरम फैसल हसन नक्शबंदी साहब। हम ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं आपकी खिदमत में डिस्ट्रिक्ट जेल मलीर से। सहतु साहब, आपने जो गुफ्तगू फरमाई थी पिछले चंक में, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरा सवाल सिंपल आपकी खिदमत में यह है कि जो जेल का निज़ाम है हमारा, इसमें इम्प्रूवमेंट की कहीं गुंजाइश आप पाते हैं? इस निज़ाम की इस्लाह के लिए कुछ गुजारिशात, आपकी रिकमेंडेशन, सिफारिशात जो ऊपर तक जानी चाहिए ताकि मज़ीद बेहतरी पैदा हो इन लोगों के लिए, कुछ हैं आपके जहन में? जी बिल्कुल, मैं इसमें यह कहना चाहूँगा कि जेलों में ओवर क्राउडिंग ज़्यादा है, तो मज़ीद जेल अंडर डिस्कशन हैं भी सही, लेकिन वो बनने चाहिए कि इनके जो तादाद है जेलों में वो कम से कम रखा जाए और यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ को लाया जाए ताकि जेल के अंदर ताकि ये लोग यहाँ से स्किल्ड होके बाहर निकलें। तीसरी बात यह है कि यहाँ पे साइकोलॉजी के प्रोफेसर मुकर्रर किए जाएं जो कि इनकी ज़हनी नशोनुमा करें। क्या अच्छी बात कही है आपने और कितनी बड़ी बात कही है। नफ्सियात के प्रोफेसर रखे जाएं यहाँ पर जो इनकी नफ्सियाती नशोनुमा करें, इनकी साइकी के मुताबिक इनको डायग्नोज करें। साइकार्टिस्ट बुलाए जाएं, साइकोलॉजिस्ट बुलाए जाएं। मुफ्ती साहब, क्या अच्छी बात। और इंडस्ट्रीज लगाई जाएं। इन कैदियों से जो बात होती है कि जो आपका जो सौदा है वो घाटे का है, जिसको आप मारते हैं, जिसको लूटते हैं, उसका भी नुकसान करते हैं और उससे ज़्यादा कहीं अपना नुकसान करते हैं। तो इस लाइन पे नफ्सियात का जो प्रोफेसर होगा वही इनको सही तालीम दे सकता है कि ये शरफ़ इंसानियत के ख़िलाफ़ है वो काम जो तुमने किया, अब जाकर बाहर नहीं करना, क्योंकि इंसानी गैरत के ख़िलाफ़ है ये बात। इरशाद। देखिए, सैयद साहब ने बहुत अच्छी बात फरमाई है कि एक तो ये कि इसकी नफ्सियाती तौर पे ज़हनी इस्लाह, और मैं उसके साथ ये कहूँगा कि कोई ऐसे अफराद भी कभी कभी लाते रहें कि क़ल्बी इस्लाह भी होती रहे। हाँ। ज़हनी इस्लाह भी हो और क़ल्बी, माहिर नफ्सियात ज़हनी इस्लाह करेगा और एक कोई अल्लाह वाला आके कभी बात करें तो वो क़ल्बी इस्लाह भी होते रहे। और तीसरी चीज़ जो एंटरप्रेन्योरशिप है, वो एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स भी उसके अंदर कि उनको कारोबार करना आए, जाके हलाल रोज़ी कमाना है, हलाल रिस्क कमाना है। तो असल में तो ये तरबियत गाहें हैं, जेल नहीं है। और इन हज़रात, ये हज़रात जो जितने भी यहाँ पर बज़ाहिर पुलिस वाले हैं, ये सब मुरब्बीन हैं असल में, ये सब मेंटोर्स हैं असल में, ये सब। और इतना बड़ा दर्जा है कि इनकी बरकत से, और ये जो मेरे साथी सारे बैठे हुए हैं कि ये लोग माशाल्लाह ये मुख्तलिफ साथियों के साथ मिलते हैं, उनको सिखाते हैं। इनके कहने सुनने से कोई एक नेकी पे आ गया, कुरान पे आ गया, मन सन्न सुन्नतन हसनतन फलहु अजरुहा व अजरु मन आमिला बिहा। जितने लोग उस पर अमल करते रहेंगे सब का अजर इनको मिल रहा होगा। इन्होंने किसी को सिखा दिया, सच बोलना सिखा दिया, हलाल रोज़ी सिखा दी, माफ़ करना सिखा दिया, अच्छा शहरी बनना, वो बाहर निकल के जितने अखलाक कर रहा होगा उसके भी गुनाह माफ़ हो रहे होंगे। अच्छे अखलाक गुनाहों को इसी तरह मुआफ़ करते हैं जैसे सूरज बर्फ़ को पिघला देता है, पानी बर्फ़ को पिघला देती है, ऐसे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। तो इन्होंने अच्छे अखलाक सिखा दिए तो सब इनके भी गुनाह माफ़ हो रहे हैं, इनके भी गुनाह माफ़ हो रहे हैं। तो हमने जाकर ऐसा, और ये रमज़ान का महीना, वक्त को ज़ाया ना करें, अपने लम्हात को ज़ाया ना करें और हम सब साथियों में इसी तरीके से मेहनत करें। अल्लाह तबारक व तआला, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमाते हैं मोमिन के लिए पूरी दुनिया ही कैद खाना है जी। ये दुनिया तो है ही कैद खाना। कैद खाना क्या सिखाता है? कुछ पाबंदियां सिखाता है, ये खाना है, ये नहीं खाना है, ये पीना है, ये नहीं पीना है। तो ये तो हम सीख ही गए। तो अब अगर बाहर निकलेंगे भी तो हमने एक पाबंदी की ज़िंदगी सीखी है, अब हम अल्लाह की पाबंदी में रहना यहाँ भी सीख लें तो बाहर निकल के भी अल्लाह की पाबंदी में औरों को भी सिखा दें। तो और जो मेरे साथी सब सुन रहे हैं वो भी, अगर कोई हमारे ऐसे प्रोफेसर सुन रहे हैं
تو بھائی میں یہ پیغام کہوں گا کہ سیتو صاحب سے ان حضرات سے رابطہ کریں, کچھ اپنا وقت دیں اللہ کے راستے میں, وقف کر دیں, ماہر نفسیات اگر سن رہے اور حکومت وقت بھی یہ کام کریں, چیزیں ان حضرات کے ساتھ رابطہ کر کے انڈسٹریز لگائی جائیں تاکہ یہ دن بھر اس میں کام کریں, کارآمد شہری ثابت ہوں, پروڈکٹیوٹی سامنے آئے, اپنے گھر والوں کے لیے حلال روزی بھیجیں. حلال روزی اچھا کر رہے ہیں یہ کام, الحمدللہ ہو رہا ہے. اور جیسے آپ نے فرمایا کہ پینٹنگز بھی کرتے ہیں, یہ کیا اچھی بات آپ نے کہی. اور دوسری بات جو آپ نے اٹھائی, آپ نے بھی کہا پروفیسرز کچھ آئیں. میں تو یہ چاہتا ہوں کہ حکومت سندھ چند پروفیسرز اپوائنٹ کرے جو نفسیات کے پروفیسر ہوں, وہ یہاں آئیں, کلاسز لیں ان کی اور ان کی تطہیر کریں. مفتی صاحب سب 1 یا 2 گھنٹے وقف کر دیں اللہ کے راستے میں اور ان سے رابطہ کریں اور یہاں پر آ کر لگایا کریں. سبحان اللہ, ایک اور اچھی بات آپ نے سبحان اللہ کہ 1-2 گھنٹے اللہ کی راہ میں وقف کر دیں. الخلق عیال اللہ, یہ پوری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے. ان پہ اگر ہم وقت لگائیں گے یہ گویا ایسی بات ہے کہ ہم اپنے آپ پہ وقت لگا رہے ہیں, اپنے بچوں پہ وقت لگا رہے ہیں. خواتین و حضرات ایک بریک کی طرف جا رہے ہیں, ایک بریک. ویلکم بیک خواتین و حضرات, روح رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید. جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم یہ پروگرام پیش کر رہے ہیں ڈسٹرکٹ جیل ملیر میں بیٹھ کر. بڑی اہم گفتگو ہمارے معزز مہمانوں نے عطا فرمائی. مفتی صاحب نے جس طرح بات کی کہ قلب کی صفائی کے لیے ایک اللہ والا یہاں آئے, اصلاح انسان کرے, آدم سازی کرے, تاکہ یہ لوگ جب باہر نکلیں تو اس معاشرے کے ایک زندہ شہری بنیں, اس معاشرے کو کنٹریبیوٹ کریں, اس معاشرے کی تعمیر اور ترقی میں اپنا کردار ادا کریں. سیتو صاحب نے کیا اچھی بات کہی, ہر مشورہ ان کا بڑا کارآمد. آخر میں جو بات فرمائی بس میں وہی ریپیٹ کروں گا کہ یہاں پر نفسیات کے پروفیسر آئیں جو نفسیاتی حوالوں سے گفتگو فرمائیں یہاں پر مقیم افراد سے, تاکہ جو نفسیاتی الجھنیں ہیں وہ دور ہو سکیں. دوسری بات یہ کہ حکومت کے لیے ضروری ہے اور مخیر حضرات کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس 4 دیواری میں چند انڈسٹریز لگائیں تاکہ یہ کارآمد شہری ثابت ہوں, کام کریں, پیسے کمائیں, اپنے گھر والوں کو پیسے بھجوائیں, اور جب یہاں سے باہر نکلیں تو جس انڈسٹری کا انہیں تجربہ ہوا یہاں رہتے ہوئے اسی انڈسٹری کا ایک پرزہ بن جائیں, اسی ماحول کا حصہ بن جائیں اور معاشرے کو کنٹریبیوٹ کریں. خواتین و حضرات, میں دل کی تمام تر گہرائیوں کے ساتھ اپنے 4 معزز مہمانوں محترم مفتی محمد نجیب صاحب, محمد حسن سیتو صاحب سپرنٹینڈنٹ جیل خانہ جات, محترم قاری محمد اکبر مالکی صاحب اور فیصل حسن نقشبندی صاحب, آپ چاروں کا بڑا ممنون اور آپ کا بڑا ممنون. آپ حضرات تشریف لائے, آپ سے گفتگو ہوئی, کتنی اچھی نعتیں سننے کو ملی, تلاوت قرآن کریم سننے کو ملی. خواتین و حضرات, یہ ہمارے خاندان کے فرد ہیں, یہ ہم میں سے ہیں اور ہم ان میں سے ہیں. ہمیں مل کر آگے بڑھنا ہے اور اپنے معاشرے کو صاف ستھرا پاکیزہ بنانا ہے. اپنے میزبان انیق احمد کو ڈسٹرکٹ جیل ملیر سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.